नहीं। अजीज़ान गिरामी, उस उस्ताद के शागिर्द थे मौलाना हसन इमदाद साहब टिबला। यही वजह रही कि बिल्कुल खामोशी से ज़िंदगी गुजारी। और मुफ्ती अहमद अली साहब के शेर में मैं अर्ज़ करूँ उनकी शख्सियत को, मौलाना हसन इमदाद साहब टिबला के, उठूँ यूँ दहरे फ़ानी से कि बस तू जाने मैं जानूँ। उठूँ यूँ दहरे फ़ानी से कि बस तू जाने मैं जानूँ। न दुनिया मुझको पहचाने न मैं दुनिया को पहचानूँ। वाकई मौलाना की शख्सियत इतने खाकसार, इतने मुनकसर मिजाज, इतने अजीम तरीन शख्सियत के मालिक थे खुदा की कसम। और अपनी शोहरत की कोई फिक्र नहीं थी। लेकिन अल्लाह भी कहता है कि जब तुम मेरे लिए खामोश रहोगे तो मैं इतनी तुम्हें इज्जत दे दूंगा कि तुम सोच भी नहीं सकते हो। गोशा नशीनी के बावजूद खुदा की कसम जितनी इज्जत मौलाना ने पाई है बहुत कम लोग पाते हैं। लोग तो पैसे दे दे के तारीफ करवाते हैं, माफ कीजिएगा, लेकिन ये वो ज़ाते सिफात थी कि गोशे में रहकर तारीफ करने वाले बेचैन होते थे। और हुजूर एक बात मैं अर्ज करूं, नज्म कर लेना कोई बड़ी बात नहीं है, नज्म में फिक्र का देना शायरी है। नज्म में फिक्र का देना शायरी है। आज आपको बहुत से शायर मिल जाएंगे, आप तागे से नापिएगा तो 10,000 और 20,000 शेर भी कह देंगे। लेकिन याद रखें आप कि कम शेर कहे मगर एक एक शेर लोगों के दीवानों पर भारी था। यकीन मानिए ऐसी पुरफिक्र शायरी, अल्फाज का इस्तेमाल, सनाए बदाए का इस्तेमाल, सनत हुस्न तालील का इस्तेमाल, इस्तारों का इस्तेमाल, किनाए का इस्तेमाल, तशबीब का इस्तेमाल और ये तमाम चीज़ों का इस्तेमाल इस सलीके से करते थे कि जैसे हर मैदान का बादशाह। खुदा की कसम जब मेराज की तस्वीर खींचते हैं तो लगता है कि ऐसे खींच रहे हैं। देखिए एक आलिम भी हैं और शायर भी हैं, ना आलिमाना शान को जाने दिया ना शायराना लताफत को जाने दिया। अंदाजा लगाएं आप। और जिस वक्त के मैदान के मंजर को खींचते हैं तो ऐसा लगता है कि देख रहे हैं मंजर को और कमेंट्री कर रहे हैं। ये कमाल था इनका, खुदा की कसम। जब ये दर्द को बयान करते हैं ऐसा लगता है कि जैसे खुद इनके दिल में दर्द हो रहा है। तो याद रखें शायर का कमाल ही ये होता है। असली शायर वही होता है जो डूब के शेर कहे तो फिर शेर जो है तवज्जो का तालिब नहीं होता है, खुद मुतवज्जे कर लिया करता है। खुदा की कसम हकीकत अम्र है तो ये हमेशा जिंदा रहेंगे जब तक नौहा रहेगा, जब तक मातम रहेगा, जब तक मरसिया रहेगा, जब तक मजलिसें रहेंगी तो ये जिंदा रहेंगे। तो ये थी इनकी शान नज़्म। अब शान नसर क्या थी तो मुझे ज़्यादा टाइम लेना, मौलाना माफ़ कीजिए, बस 2-1 मिनट फिर मैं माफ़ कीजिए जसारत के लिए गुस्ताखी। सलाम अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अज़ीज़ान मोहतरम नसरी शान क्या थी? देखिए तर्जुमा तो लोग कर लेते हैं मगर तर्जुमा करने के बाद मैंने कहते सुना है कि इससे बेहतर असल को पढ़ लो। इसी का तर्जुमा तो असल से भी दकीक हो गया, बैन सुतूर तर्जुमा। लेकिन इनका बैन सुतूर तर्जुमा नहीं था, इनका बामहावरा बफहम तर्जुमा था। यानी ऐसा लगता ही नहीं था कि तर्जुमा है, बल्कि ऐसा लगता था ये किताब खुद तसनीफ कर रहे हैं। और कमाल ये है कि ऐसे में असल मजमून गुम होने ना पाए, ये भी कमाल होता है। क्योंकि लोग कर तो देते हैं मगर बात तो यानी असल मतन में कुछ और है और तर्जुमा करने वाला कुछ और कर देता है फसाद और बलागत के चक्कर में। ये बात नहीं थी, बल्कि फसाद और बलागत भी रहती थी, रवानी भी रहती थी और असल मतन के महवर से कभी हटते नहीं थे। ये कमाल था। तो आपकी के तराजुम बहुत ज़्यादा बिहारुल अनवार के जिसकी बहुत सी जिल्दों का आपने तर्जुमा किया है। दुआओं की किताब है गौहर यागाना, उसका आपने तर्जुमा किया है। इलालुल शराय शेख सदूक की है, इसमें तमाम शरीयत की इल्लतें बयान की हैं कि नमाज में सजदा क्यों है, रुकू क्यों है, वुजू क्यों किया जाता है, मुंह में पानी क्यों डालते हैं, नाक में पानी क्यों डालते हैं, दुआएं क्यों पढ़ते हैं, रोज़ा क्यों रखते हैं। ये क्यों के जवाब मासूमीन की अहादीस जमा किए शेख सदूक ने और मौलाना मरहूम ने उसका तर्जुमा किया। इतनी मोटी किताब है जो इंडिया के इलाहाबाद बोर्ड के आलिम में पढ़ाई जाती है, उसका तर्जुमा किया इन्होंने। और एक किताब है जो शेख सदूक की लिखी हुई है, 4 जिल्दें उसकी, मन ला यहज़ुरुल फ़क़ीह। ये ऐसी किताब है कि
اس کا معنی یہ ہے کہ اگر فقیہ نہ ہو تو کیا کرے، یعنی یہ کتاب ہے شیخ صدوق نے لکھی، اور شیخ صدوق وہ عالم ہیں کہ جنہوں نے غیبت صغرا میں امام کا زمانہ دیکھا ہے۔ شیخ صدوق نے، یعنی امام کے تیسرے نائب حسین ابن روح سے شیخ صدوق نے ملاقات کی ہے۔ سوچے آپ، تو ان کی اس عظیم کتاب کا ترجمہ مولانا نے کیا ہے۔ تو جب تک یہ کتابیں رہیں گی مولانا زندہ رہیں گے، جب تک دبستان ادب دمکتا رہے گا، چمکتا رہے گا، مہکتا رہے گا، اس وقت تک بوئے ادب حسن امداد مشام انسان کو معطر کرتی رہے گی۔ عزیزان گرامی، خداوند عالم مرحوم کے درجات کو بلند سے بلندتر فرمائے۔ لیکن خدا کی قسم، آخر میں ایک شعر پڑھ کے بات کو تمام کرتا ہوں۔ زباں پہ بار خدایا یہ کس کا نام آیا، زباں پہ بار خدایا یہ کس کا نام آیا، کہ میرے نطق نے بوسے میری زباں کی۔ تو خداوند عالم مرحوم کو زندہ جاوید رکھے، ان کے درجات کو بلند سے بلندتر فرمائے۔ اور دیکھیے، ایک شعر کے بدلے میں جنت ملتی ہے، وعدہ کیا ہے۔ اور سوچے کہ جس نے اتنے شعر کہے ہوں، اگر کوئی کسی کو رلا دے تو اس پہ جنت واجب ہے۔ سوچنے کی بات ہے۔ پھر حدیث میں ہے کہ امام نے فرمائے کہ جو شخص ہماری احادیث کو جمع کرے اور لوگوں تک پہنچائے اس پر جنت واجب ہے۔ تو سوچیں، بہار الانوار جو ہے احادیث کا مجموعہ ہے، من لا یحضر الفقیہ حدیث کا مجموعہ ہے، علل الشرائع احادیث کا مجموعہ ہے۔ جس شخص نے ہزاروں حدیثوں کو محفوظ کر کے لوگوں تک پہنچایا ہے، اس کا مقام کیا ہوگا ہم اور آپ طے نہیں کر سکتے۔ بس میرا دل کہتا ہے کہ جس وقت کے آخری سانس لے رہے ہوں گے، میں نے آخری منزل دیکھی ہے مرحوم کی، کتنا اطمینان چہرے پر تھا، بڑا سکون تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے سو رہے ہیں، ایسا لگ رہا تھا۔ تو مجھے یقین ہے کہ جب آخری سانس لے رہے ہوں گے تو مولا متقیان آئے ہوں گے، کہا فرمایا ہوگا کہ تو نے باب مدینۃ العلم کی احادیث کو محفوظ کیا ہے، تو تیرا ہاتھ میرے ہاتھ میں ہے، اب میں تجھے لے کے جاتا ہوں۔ تو نے اپنی زندگی میں وعدہ پورا کیا ہے، اب تیرے آخری وقت سے قیامت تک میں وعدہ پورا کروں گا۔ بار الہ ان کے درجات کو بلند سے بلندتر فرمائے، اور ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عنایت فرمائے، اور بار الہ ان کی خدمات کو قبول فرما، انہیں کرمت کرمت جنت عنایت فرما، انہیں بی بی فاطمہ کی شفاعت عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ صلوات محمد وعلی محمد والے محمد صلوات۔ محمد آل محمد بابا بلند صلوات۔ آواز بلند صلوات بھیجو۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی علا فی توحدہ ودنا فی تفردہ وجل فی سلطانہ وعظم فی ارکانہ، مجیدا لم یزل محمودا لا یزال، باوری المسموکا داہی المدہوا جبار الارضین والسماوات، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، طاؤس الکبریاء والہمام الجبروت، النبی الامی المکی المدنی العربی القرشی، الرسول المسدد المصطفى الامجد
المحمود الأحمد أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سامعین محترم، وقت پر میری نظر ہے اور ہم اس سلسلے کو ملحق کریں گے ظاہر ہے مغربین سے. آغاز مجلس میں میں شکر گزار ہوں خانوادے کا، ادارے کا اور ان بلند سماعتوں کا کہ جو مجھے مسموع کر رہے ہیں. خداوند علی اعلیٰ سے طالب ہوں کہ ہمارے توفیقات میں اضافہ ہو اور جس خدمت کے لیے ہمیں معمور کیا گیا ہے ہم اس خدمت کی بجاوری میں کوئی کوتاہی نہ کریں. آپ نے بہترین سوزخانوں سے سوزخانی سنی. ظاہر ہے کہ آپ کے پاس خود یہاں پر مقامی طور پر ہمارے ابو ذر موجود ہیں جو مسلسل خدمت کر رہے ہیں، برسا برس سے خدمت کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ظاہر خانوادہ مولانا علی اللہ مقامہ سے آپ نے ایک آواز کو سنا. میرے لیے ایک اور اعزاز یہ کہ اس محفل میں استاد رضا علی خان صاحب تشریف فرما ہیں جنہوں نے اپنے تمام تر علم کو فن سوزخانی کے تحت آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے. اور انتہا میں ظاہر ہے کہ یہاں شکریہ کا تو کوئی موقع نہیں ہے، مگر جو بسیط گفتگو فرمائی ہے مولانا ماہر نے، میں اس کے لیے ظاہر ہے کہ اپنے جذبات عقیدت کا تو اظہار کروں گا ہی، لیکن اہم ترین بات یہ ہے کہ یہ تعارف ازبز ضروری تھا. اس لیے کہ اگر یہ تعارف